दज्जाल को दज्जाल इसलिए कहते हैं कि ये बड़ा शोबदेबाज होगा, बड़ा मक्कार होगा, इसलिए उसको दज्जाल कहा गया। ये दज्जाल जो होगा वो काना दज्जाल होगा। अभी कुछ लोग जो है ना, एक बच्चे की तस्वीर फिरा रहे थे, उसकी पेशानी में एक ही आंख थी और सब कह रहे थे भाई दज्जाल पैदा हो गया, दज्जाल पैदा हो गया। ऐसा लगता था जैसे वो मुबारकबाद दे रहे हो एक दूसरे को। हैरत होती है लोगों पर, अजीब हाल है लोगों का कि बस जो आ गया मोबाइल पर उसको आगे बढ़ाओ, आगे सोचते तक नहीं हम क्या कर रहे हैं। वो एक पेशानी पर एक आंख थी, किसी ने मुझे भी भेजा कि दज्जाल पैदा हो गया। मैंने कहा मुबारक हो, फिर आप क्या करूं उससे, कर क्या सकते हैं। तो बहरहाल अल्लाह रहम करम फरमाए, हमारी कौम को इतनी भी सोच नहीं है कि कौन सा मैसेज आगे बढ़ाना चाहिए, कौन सी तस्वीर आगे बढ़ाना चाहिए, कौन सी क्लिप आगे बढ़ाना है। बस जो आए बढ़ाते जाओ। हक है नहीं है क्या है कुछ नहीं। मुसलमानों तुम मोमिन हो, जिम्मेदार हो, कोई चीज को आगे बढ़ाने से पहले सोच लिया करो। मेरे आका फरमाते हैं जो दूसरों से सुनकर उसी को आगे बढ़ाता रहे उसके झूठा होने के लिए बस इतना ही काफी है। इसलिए झूठे मत बनो, तहकीक करो। तो दज्जाल जो होगा वो काना दज्जाल होगा। काना दज्जाल का मतलब देखो, मेरे रसूल ने उसकी पूरी शक्ल बयान की। उसका कद लंबा होगा, वो दज्जाल जो होगा वो लंबे कद का होगा और उसका चेहरा मकरू होगा और उसके जो बाल होंगे ना वो घुंघरू वाले जो बाल होते हैं ना, वो एकदम बिल्कुल एक दूसरे के अंदर अटे हुए घुंघरू वाले बाल जिसको कहते हैं, घुंघरियाले बाल, एकदम अटे हुए वैसे उसके बाल होंगे। और उसकी आंखें दो होगी, लेकिन एक आंखी ठीक होगी जैसे इंसानों की होती है और दूसरी आंखी अंगूर के दाने की तरह होगी। जैसे किसी की आंखें में फूला हो जाता है ना, वो मोतियाबिंद जिसको कहते हैं, तो वो मोतियाबिंद छोटा सा होता है, वो दज्जाल की निशानी नहीं है। वो मोतियाबिंद की तरह बड़े अंगूर की तरह आंखी के अंदर वो होगा, वो दज्जाल होगा। और उसकी पेशानी पर उसकी बड़ी निशानी ये है दज्जाल की, एक तो घुंघरियाले बाल है उसके, लंबा कद है, काना है, वो एक आंखी उसकी अंगूर के दाने की तरह है और एक आंखी उसकी ठीक है और बहुत बड़ी है और एक बहुत छोटी है। वो काना दज्जाल है, लंबा है। और उसकी बड़ी निशानी ये है कि जो मोमिन होगा, मोमिन इंदल्लाह, जो सच्चा मोमिन होगा, उसकी पेशानी पर, दज्जाल की पेशानी पर उसको लिखा हुआ नजर आएगा काफ से रे, यानी काफिर। और काफिरों को नजर नहीं आएगा, ये सिर्फ मोमिनों को नजर आएगा। ये दज्जाल की निशानी है। अब दज्जाल निकलेगा कहां से? दज्जाल निकलेगा अस्फहान, एक इलाका है, आज भी अस्फहान है, यह अस्फहान ईरान में मौजूद है। अस्फहान के करीब एक छोटा सा इलाका देहात है, दज्जाल वहां से निकलेगा। और दज्जाल जब वहां से निकलेगा तो दज्जाल का आलम ये होगा कि वो 40 दिन के अंदर पूरी दुनिया का दौरा कर लेगा सिवाय हरमैन शरीफैन के, यानी हरमैन तैयबैन के अलावा, यानी मक्का मुकर्रमा और मदीने मुनव्वरा के अलावा वो सिर्फ 40 दिन में पूरी दुनिया का दौरा करेगा। वो इतनी तेज रफ्तारी से दौरा करेगा। अब मैं आपसे पूछता हूं, जब मस्जिद नबवी में बैठकर मेरे रसूल और आपके गैब का रसूल जब ये कह रहे होंगे कि 40 दिन के अंदर दज्जाल पूरी दुनिया का दौरा करेगा, तो उस जमाने में लोगों को हैरत नहीं हो रही होगी कि 40 दिन में पूरी दुनिया का दौरा कैसे हो सकता है? लेकिन शायद आज आपको हैरत नहीं होगी। क्यों? प्लेन का जमाना है, प्लेन का जमाना है। मैंने सुबह की इस हालत में, यानी मैं इसका शोरा करने के लिए नहीं कह रहा हूं, मिसाल देने के लिए, ये तो सरकार की नालैन की खैरात है। सुबह इस हालत में की कि मैं देवा शरीफ में वारिस पाक के आस्थाने में था सुबह 10 बजे तक, और 10 बजे तो रात के, तो मैं यहां आपके सामने बयान कर रहा हूं। यानी जमाना कैसा सिमट गया है। और अभी जो फ्लाइट है तो वो तो 1500 किलोमीटर की रफ्तार से जो है वो चलती है, लेकिन अभी एक ऐसा प्लेन तैयार हो रहा है, लोग कहते हैं 2020 तक, जो सिर्फ 2 घंटे में बंबई से जिद्दा तक पहुंचाएगा और 4.5 घंटे मुंबई से इंग्लैंड तक पहुंचाएगा, ऐसा सुना गया है। अब बताएं कि जब इस जमाने में ऐसे ऐसे प्लेन इजाद हो रहे हैं तो दज्जाल के आने तक के कितने प्लेन इजाद होंगे। और एक बात आपको बताऊं, बाद मुहद्दिसीन ने यह रिवायत बयान फरमाई कि मेरे रसूल ने फरमाया कि जो दज्जाल की सवारी होगी, तवज्जो आपकी, ये मेरे नबी की शान है, गैब का नबी की शान। अभी दज्जाल जाहिर नहीं हुआ, बस सदियां थी और मेरे रसूल मदीने मुनव्वरा में बैठकर कह रहे थे दज्जाल की जो सवारी होगी उसके एक बाजू से दूसरे बाजू का फासला तकरीबन जो है वो 20 हाथ का होगा। कितना? 20 हाथ। यानी अब बताएं कि घोड़े के इतने बाजू होते हैं, ऐसे एक पर से दूसरे पर का फासला कितना होगा? 20 हाथ का। कितना? 20 हाथ का। ये प्लेन की निशानी नहीं है तो और क्या है?
اور ظاہر سی بات ہے کہ دجال جس پلین سے گھومے گا تو وہ بہت بڑا پلین بھی بنوا سکتا ہے، کیونکہ آگے پتہ نہیں کیسے کیسے آئے گا۔ تو آقا فرماتے ہیں وہ 40 دن میں پوری دنیا کا دورہ کرے گا، لیکن وہ مدینہ منورہ نہیں آ سکے گا، مکہ مکرمہ نہیں آ سکے گا۔ لوگ کہتے ہیں ہم نبی کی طرح، نبی ہماری طرح نادان، تیرے نبی کے شہر کی طرح تو نہیں ہو سکتا کہ رسول اللہ کے شہر میں جانے کی اس کی طاقت نہیں ہوگی۔ اور جب وہ جائے گا تو اس وقت تو اب یہاں توجہ سے سنیں، جب دجال کا ظہور ہوگا تو اس وقت تو مدینہ منورہ فصیل والا مدینہ شریف بنا ہوا ہوگا، اور اس فصیل میں تقریباً 7 دروازے ہوں گے، اور ہر دروازے پر ایک فرشتہ کھڑا ہوگا، ہر دروازے پر ایک فرشتہ کھڑا ہوگا۔ دجال اندر جانے لگے گا تو فرشتہ اس کو مار کر کے بھگا دے گا۔ لیکن آج مدینہ منورہ کے اندر کوئی فصیل نہیں ہے، سرکار کی نالین کے صدقے تقریباً 6 مرتبہ اب تک مجھے حاضری کا موقع ملا، لیکن میں نے اب تک کوئی فصیل نہیں دیکھی۔ اس سے پتہ چلا کہ آج کی تاریخ میں دجال کا وقت ابھی نہیں آیا، کیونکہ رسول اللہ نے جو دجال کا زمانہ فرمایا کہ وہ فصیل ہوگی، اور فصیل میں 7 دروازے ہوں گے، اور ہر دروازے پر فرشتہ ہوگا، اور فرشتہ دجال کو مار کر کے بھگائے گا۔ اسی طرح مکہ میں بھی آنے نہیں دیا جائے گا۔ جو دجال 40 دن تک کے دورہ کرے گا، اس کا پہلا دن 1 سال کے برابر، دوسرا دن 1 مہینے کے برابر، تیسرا دن 1 ہفتے کے برابر، اور پھر چوتھے دن سے ریگولر جیسے 24 گھنٹے کا ایک دن ہوتا ہے ویسے ہی دن ہوں گے۔ یہ جو دجال ہوگا اس کا فتنہ بڑا شدید ہوگا۔ میرے آقا فرماتے ہیں، اللہ کے رسول نے فرمایا کیا میں تمہیں ایسا عمل نہ بتاؤں کہ اگر تم اس کو کرو تو تم دجال کے فتنے سے محفوظ رہو؟ صحابہ نے کہا یا رسول اللہ بالکل بتائیں۔ تو آقا فرماتے ہیں جو ہر جمعہ کو سورہ کہف کی تلاوت کرے گا وہ دجال کے فتنے سے محفوظ ہوگا۔ تو یہ جو کانا دجال ہوگا یہ شعبدے باز ہوگا۔ جب یہ ظاہر ہوگا تو پہلے یہ نبوت کا دعویٰ کرے گا، کہے گا کہ میں نبی ہوں معاذ اللہ، اور نبوت کا دعویٰ کر کے بھی اس کا پیٹ نہیں بھرے گا تو وہ کہہ دے گا کہ میں خدا ہوں، اور پھر اس کے پاس ایسی جادو کی طاقت ہوگی کہ وہ شعبدہ دکھائے گا، یعنی وہ لوگوں کی آنکھوں پر جادو کرے گا تو گدھے اور کتے اس کو اپنے ماں باپ دکھنے لگیں گے۔ بھائی جادو آنکھ پر ہو جائے تو کچھ بھی دکھے گا، وہ ماں باپ کو اس کے زندہ نہیں کر سکے گا، لیکن آنکھوں پہ جادو کر کے گدھے اور کتے کو ماں باپ کی شکل میں دکھا دے گا، تو آدمی سمجھے گا کہ میرے ماں باپ کو اس نے زندہ کر دیا۔ وہ شوبدہ کرے گا آنکھوں پر تو اچانک سے کھیل میدان درختوں میں باغات میں تبدیل ہوں گے، اور وہ اشارہ کرے گا تو شوبدے کی وجہ سے آنکھوں کو یوں لگے گا پانی وہ برسائے گا نہیں، لیکن آنکھوں کو یوں لگے گا پانی برس رہا ہے۔ لوگ اس کے ساتھ ہوتے چلے جائیں گے، لوگ اس پر جو ہے وہ فدا ہوتے چلے جائیں گے، اور وہ ایک باغ اور ایک آگ ساتھ میں لے کر کے چلے گا۔ جو اس پر ایمان یعنی جو اس کی بات کو مانے گا وہ اس کو باغ میں ڈال دے گا جو دراصل جہنم ہوگی، اور جو اس کی بات نہیں مانے گا وہ اس کو آگ میں ڈال دے گا جو دراصل سچا باغ ہوگا ایمان والوں کے لیے۔ پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، تو یہ دجال ہنگامہ مچائے گا۔ اب جب دجال ہنگامہ مچائے گا، اب توجہ فرمائیں، دجال جب ہنگامہ مچائے گا اور پوری دنیا میں اس کا فتنہ پھیلے گا، لوگ تیزی کے ساتھ اس کے فتنے میں گرفتار ہوں گے، پوری دنیا کے اندر کفر اور کفر کا دور دورہ ہوگا، اسلامی حکومتیں، اسلامی سلطنتیں سب ختم ہو جائے گی۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالی امام مہدی کو ظاہر کرے گا۔ کب ظاہر کرے گا؟ پہلے دجال آئے گا، دجال کا فتنہ پہلے پھیلے گا، ساری دنیا سے اسلامی حکومتیں ختم ہو جائے گی، تب امام مہدی کا ظہور ہوگا۔ امام مہدی تب ظاہر ہوں گے۔ اب یہ کوئی بھی حیدرآباد سے، ممرہ سے، کرناٹک سے کوئی بھی منچلا اٹھ کر کے کھڑا ہوا میں مہدی علیہ السلام ہوں، اور تیرے تجھے بولنے کی ڈھنگ نہیں، تجھے بولنے کا شعور نہیں، اور کہتا ہے کہ میں مہدی ہوں، مہدی کی شان سنو۔ پہلے تو یہ نشانی، اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ میں مہدی بن کر آ گیا تو کیا دجال آ گیا ہے؟ کہاں ہے دجال؟ آج کی مومنین اور سخت مومنین، کٹر مومنین زمین پہ موجود ہے۔ ارے لوگ آج اتنے کٹر مومن ہیں کہ اگر کوئی فروعی مسائل میں غلطی کر دے تو پوری دنیا میں اس کے خلاف ہنگامہ کھڑا کر دیتے ہیں۔ آج لوگوں میں اتنا تسلط ہے، اتنے متسلط لوگ آج موجود ہیں، تو ایسوں کی موجودگی میں دجال کیسے؟ دجال کی آمد کے وقت تو مٹھی بھر مسلمان ہوں گے، چند ہوں گے، چند، پوری دنیا سے اسلامی حکومت کا خاتمہ ہوگا۔ آج عرب نام نہاد صحیح، اسلامی حکومت تو ہے، ترکی نام نہاد صحیح، عراق اور دیگر ممالک نام نہاد صحیح، لیکن مسلم ممالک تو ہیں۔ اس وقت سارے ممالک پر اسلامی حکومت ختم ہوگی، مسجدوں پہ تالے پڑیں گے، مسجدیں ویران ہوگی، تو امام مہدی ظہور پذیر ہوں گے۔ اب